अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ खुर्तलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नो एन आर अब की बार। नाज़रीन, दुआ ज़हरा केस जो कि 16 अप्रैल को शुरू हुआ था लेकिन अभी तक मुकम्मल तौर पर हल नहीं हो सका है। हम देखते हैं कि इस केस ने पूरे पाकिस्तान की तवज्जो हासिल की। ये केस सोशल मीडिया पे बड़ा वायरल हुआ। यहाँ हम देखते हैं कि पाकिस्तान के जितने भी वालिदैन हैं, लोग हैं, वो इस चीज़ को खुद से रिलेट कर सकते हैं। उनको इस दुख का एहसास है कि अगर किसी की बच्ची अगवा हो जाए, किसी का कोई भी औलाद अगवा हो जाए तो उसका दुख क्या होता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि केस ये होता है कि दुआ ज़हरा अपने घर से 16 तारीख को गायब हो जाती हैं। उनके पेरेंट्स का दावा होता है कि हमारी जो बच्ची है इसको किसी ने अगवा कर लिया है, लेकिन कुछ दिनों बाद ये खबर आती है कि दुआ ज़हरा ने किसी से पसंद की शादी कर ली है। तो यहाँ हम देखते हैं कि दुआ ज़हरा के जो वालिदैन होते हैं उनका ये कहना होता है कि हमारी बच्ची इस तरह नहीं कर सकती, उसको डराया धमकाया जा रहा है, किसी ने बहला फुसला के ये किया है। तो यहाँ दुआ ज़हरा के वीडियो बयान सामने आते हैं जिनमें वो कहती हैं कि मेरे पेरेंट्स मुझ पर जुल्म करते थे जिसकी वजह से मैं घर से भागी हूँ और मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। नाज़रीन, वीडियो बयान में भी वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह दुआ ज़हरा डरी सहमी है। एक वीडियो बयान उनका अकेले में था, एक वीडियो बयान उनका अपने मुबैना शौहर ज़हीर अहमद के साथ था। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि दुआ ज़हरा के दोनों बयान कितने सिमिलर थे। लगता है कि वो स्क्रिप्ट उनको दे दी गई और वही स्क्रिप्ट वो दोहरा रही थी। यहाँ एक और चीज़ सामने आती है कि ज़हीर अहमद, जिसके वालिदैन का कोई बैकग्राउंड नहीं है, ना उसके वालिदैन सामने आए हैं, और वो भी एक कमसिन बच्चा नज़र आता है जिसके पास इतने मीन्स कैसे आ गए, इतनी फैसिलिटीज़ कैसे आ गई कि वो एक लड़की को कराची से भगा कर लाहौर ले गया और उसके बाद निकाह भी कर लिया। अब जिन्होंने निकाह करवाया है वो भी मुकर गए हैं। तो नाज़रीन, यहाँ हम देखते हैं कि इन सब के बाद लाहौर अदालत ने सिर्फ दुआ ज़हरा के बयान पे कि मैं बालिग़ हूँ, उन्होंने दुआ ज़हरा को अपने शौहर के साथ रहने की इजाज़त दे दी है। उनका एक वीडियो बयान सामने आया है जिसमें दुआ ज़हरा के जो वालिद हैं वो सीएम पंजाब हमज़ा शहबाज से अपील करते नज़र आते हैं। वो कहते हैं कि मेरी अपील है कि मुझे मेरी बेटी से मिलवा दिया जाए। वो कहते हैं कि 16 तारीख को मेरी बेटी गायब हुई थी, जिसके बाद अभी तक मैं अपनी बेटी से नहीं मिल सका। उसका जो निकाह नामा था वो भी जाली है, मेरी बेटी को डराया धमकाया जा रहा है। तो उन्होंने अपील की है कि आप अपनी पंजाब पुलिस से कहें कि मुझे मेरी बेटी से मिलवा दें। तो नाज़रीन, उनका जो वीडियो बयान था आए वो आपको दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं चीफ मिनिस्टर पंजाब हमज़ा शहबाज शरीफ साहब से अपील करता हूँ कि मेरी बच्ची जो है वो 16 अप्रैल को वो यहाँ कराची से अगवा हुई थी। 26 तारीख को वो उसकी कुछ वीडियोस टीवी के ऊपर आई जो उसने बयान दिए, जो अंडर प्रेशर स्टेटमेंट्स थी। उसके बाद यहाँ से अदालत ने, मजिस्ट्रेट साहिब ने एक गिरफ़्तार चालान बनाकर जो इसमें मुलव्वस थे उनके लिए आईओ को भेजा हुआ है, लेकिन आईओ साहिब वहाँ से इन्हें अरेस्ट नहीं कर पा रहे। मेरी हमज़ा शहबाज शरीफ साहिब से, चीफ मिनिस्टर साहब से अपील है कि वो बराह करम इस चीज़ के ऊपर नोटिस लें और मेरी बच्ची को बाजियाब करवा कर भेजें, और इसमें जो शरीक हैं उन सब को बाजियाब करवा कर यहाँ भेजें। मेरी बच्ची मुझे नहीं पता किस हालत में है। मैंने बच्ची का मुझे कोई पता नहीं वो कहाँ है, कोई मेरा राब्ता नहीं है। मैंने उसको जब से ये वाक़या हुआ है उसको मैंने सिर्फ़ एक ही दफ़ा ना मेरी बच्ची ने मुझसे रब्ता किया। मैंने जो देखा है वो टीवी पे देखा है। टीवी के थ्रू ही उसका एक निकाहनामा आया था जो कि ऑब्वियसली एक फ़ेक निकाहनामा है, और ये इस चीज़ को कवर अप करने के लिए बनाया गया है। मैं हमज़ा शहबाज शरीफ साहिब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो इस पर नोटिस लें। मेरी बच्ची आपकी बच्ची है, अपनी बच्ची समझ के इस पर नोटिस लें। मेरे लिए मैं रिक्वेस्ट उनसे करता हूँ कि वो मेरी बच्ची के लिए इसका नोटिस लें और इसके लिए काम करें। बहुत शुक्रिया सर आपका। नाज़रीन, दुआ ज़हरा के वालिद के इस वीडियो बयान के बाद सिंध हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया कि दुआ ज़हरा को 19 मई तक कोर्ट में पेश किया जाए ताकि वो अपने वालिदैन से मिल सके। अब देखना ये है कि पंजाब पुलिस क्या करती है, क्योंकि हम देख सकते हैं कि लाहौर अदालत ने तो दुआ ज़हरा को अपने मुबैना शौहर के साथ रहने की इजाज़त दे दी थी, लेकिन सिंध हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया है कि उसे 19 मई तक पेश किया जाए। तो नाज़रीन, यहाँ हम देखेंगे कि आगे चल के क्या होगा, क्या पंजाब पुलिस और लाहौर अदालत इस चीज़ को मानती है या नहीं मानती, और दुआ ज़हरा अपने वालिदैन से मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी। अब दुआ ज़हरा के वालिदैन की बात करें तो वो अभी तक अपनी बच्ची से मिलने के लिए तड़प रहे हैं, और
اس کے علاوہ ایک اور چیز ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو لڑکیاں ہیں جو کہ بھاگ کے شادی کر رہی ہیں، کیونکہ ایک کے بعد ایک کیس ہمارے سامنے آیا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی بہت بڑا ریکٹ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر ہمیں سننے کو ملی تھی کہ دعا زہرا کے جو والد ہیں ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ آپ اپنا کیس واپس لے لیں، ورنہ ہم جو ہے وہ آپ پہ کیس کر دیں گے اور اپنی بچی سے نا لا تعلقی کر دیں۔ تو یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ دعا زہرا کے والدین کتنی جدوجہد کر رہے ہیں اپنی بچی کو واپس حاصل کرنے کے لیے۔ ناظرین، دعا زہرا کے نکاح نامہ کی بات کریں تو اس کا جو نکاح نامہ تھا اس میں 100 طرح کی غلطیاں تھیں۔ اب یہاں اس کا جو نکاح نامہ ہے اس میں یہ اس چیز واضح ہو گئی ہے کہ دعا زہرا جو ہے وہ کم عمر کی ان کی شادی ہوئی ہے، بہلا پھسلا کے ان کو شادی کی گئی ہے، اور یہ جو نکاح نامہ ہے یہ بھی جعلی تھا، نقلی تھا۔ اس کے علاوہ اگر ہم یہ بات کریں کہ اس نکاح میں جو نکاح ہوا تھا اور اس کے علاوہ جو وہاں پہ گواہین شامل تھے ان کو بھی مفرور قرار دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ظہیر احمد ہے جو کہ دعا زہرا کا مبینہ شوہر بتایا جا رہا ہے وہ بھی اغوا کار ہے۔ اب یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا اسکیم ہوا ہے، کس طرح ایک بچی کو کراچی سے لاہور لے کے جایا گیا ہے اور اس بچی کا اتنا برین واش کیا گیا ہے کہ وہ یہ بیان دینے پہ آ گئی ہے کہ میں جب کراچی آؤں گی تو میری جان کو خطرہ ہے، میں کراچی نہیں جاؤں گی، اور اسی وجہ سے وہ ابھی پنجاب میں ہے، لاہور میں ہے۔ تو یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو پنجاب پولیس ہے وہ اسی وجہ سے کوئی ایکشن نہیں لے رہی کیونکہ دعا زہرا کے جو بیان ہیں وہ اس قسم کے ہے کہ دعا زہرا نہیں آنا چاہ رہی کراچی۔ ناظرین، اگر ہم اس چیز پہ غور کریں کہ دعا زہرا کو اغوا ہوئے اور کراچی سے لاہور گئے کتنے دن ہو گئے اور ان دنوں میں ایک بھی بار وہ اپنے والدین سے نہیں مل سکی، حالانکہ سب کچھ پتہ ہے کہ دعا زہرا کا نکاح ہو چکا ہے، اس وقت وہ لاہور میں موجود ہے، لیکن اپنے وہ والدین سے مل نہیں سکی، تو ایک بہت بڑا سوال کھڑا ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اگر دعا زہرا اپنے والدین سے ملے اکیلے میں تو وہ ان کو بتا دے کہ کس طرح سے اس کو ٹریپ کیا گیا ہے، کس طرح سے اس کو مجبور کیا جا رہا ہے اس قسم کے بیان دینے پہ۔ تو یہاں پہ ایک بہت بڑا ہم کہہ سکتے ہیں کہ فلا آ رہا ہے، کیونکہ لاہور عدالت نے تو اجازت دے دی ہے کہ دعا زہرا اپنے شوہر کے ساتھ رہے۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں کہ ہمارے جو عدالتیں ہیں ان کو بھی فیصلہ کرتے ہوئے تھوڑا سا سوچنا چاہیے کہ دعا زہرا جو کہ 16 سال کی ہے، 14 سال کی اس کے پیرنٹس اس کو بتا رہے تھے اور وہ خود کہہ رہی کہ میں 18 سال کی ہوں، تو یہاں پہ اس کی جو ایج ہے وہ بھی ویریفائی ہو چکی ہے کہ وہ 18 سال کی نہیں ہے، کیونکہ اس کے جو والدین کا شناختی کارڈ ہے جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کا نکاح نامہ بھی ہے، تو وہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا نکاح 2005 میں ہوا ہے، تو دعا زہرا کہاں سے 18 سال کی ہو گئی؟ تو یہاں اگر ایک بچی 18 سال کی نہیں ہے تو وہ کس طرح سے خود کا یہ بیان دے رہی کہ میں بالغ ہوں، میرے والدین جھوٹ کہہ رہے ہیں؟ تو ایک بچی اپنے والدین کے اتنا خلاف کس طرح سے ہو سکتی ہے؟ تو یہ جو ساری چیز ہے اس کی وجہ سے شک پیدا ہوتا ہے۔ تو ہماری جو انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں یا پھر ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس چیز پہ ذرا غور کریں۔ ناظرین، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح دعا زہرا کے والدین اپنی بچی سے ملنے کے لیے کتنی جدوجہد کر رہے ہیں، اور کوئی اور دعا زہرا نہ بنے تو تمام والدین سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں۔ اگر آپ کا بچہ کوئی ویڈیو گیم کھیل رہا ہے، موبائل میں یوز کر رہا ہے، تو ایٹ لیسٹ آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں، آپ دیکھیں کہ آپ کے بچے کس چیزوں میں، کن ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں۔ اور ایک اور جو چیز سامنے آتی ہے وہ آتا ہے کمیونیکیشن گیپ پیرنٹس اور بچوں کے درمیان۔ پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ فرینڈلی رہیں تاکہ بچے کوئی بھی بات بتاتے ہوئے ان کو ڈرے نہ۔ اگر بچوں سے غلطی بھی ہو جائے تو پیرنٹس کو چاہیے کہ اس قسم کا ان کا بیہیویئر ہو کہ بچے جو ہے وہ چھپانا چھوڑیں اور بتائیں۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، پھر حاضر ہوں گے نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔